रहमानिर्रहीम व बिही नस्तईन इन्नहु खैरुन नासिर व मुईन व सल्लल्लाहु अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व आलिहि ताहिरीन अजमईन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। रिवायात में मौजूद है कि एक बुरा इंसान यानी एक इंसान जिसके अंदर कुछ कमी हो, कोई उसके अंदर ऐब हो, तो वो सबको अपने उसी ऐब के हिसाब से नापता है। कहने का मतलब ये है कि एक इंसान जो चोरी करता है, चोर है, वो सबको अपने जैसा ही चोर समझता है। झूठ बोलने वाला इंसान कभी किसी की बात के ऊपर यकीन नहीं करता है। वो हमेशा सोचता है कि जैसे हम झूठ बोलते हैं वैसे ही सारी दुनिया सबके सब झूठ बोलते हैं। बेवकूफ बनाने वाला भी इसी तरह से, एक इंसान जो दूसरों को बेवकूफ बनाता फिरता है, वो सबको समझता है कि हर आदमी एक दूसरे को बेवकूफ बनाता है, इनमें से कोई सच्चा नहीं है। अज़ीज़ान मोहतरम, ये सिफत बेइंतहा बुरी सिफत है, बहुत गंदी चीज है। रिवायात में इसके लिए जो ताबीर इस्तेमाल हुई है वो खुब्स बातिनी है। खुब्स किसे कहते हैं? खुब्स यानी गंदगी, पलीदगी, नजासत। बातिन यानी इंटरनल मुश्किल है किसी के अंदर। लेकिन खुब्स को समझने के लिए आप हजरात ने देखा होगा, सोनार के यहाँ तो अक्सर लोगों ने देखा होगा, या अगर कहीं किसी लोहार वगैरह के यहाँ भी आप लोगों ने देखा हो, मेटल जब पिघलाया जाता है किसी बर्तन के अंदर, तो जब वो पिघल जाता है तो चाहे सोनार हो या लोहार, वो उस मेटल को, पिघले हुए मेटल को दूसरे बर्तन में, दूसरे ज़र्फ में निकाल लेता है। तो जिस बर्तन के अंदर पिघलाया जाता है उसमें कुछ तलछट रह जाती है, यानी वो सोना हो या लोहा हो या एल्यूमिनियम हो, कोई भी चीज, उसकी तलछट उसमें रह जाती है जो किसी काम की नहीं होती, बेमसरफ होती है। उसे कहा जाता है खुब्स, यानी पलीद है वो चीज, मामूली है, मुहमल है, बेमसरफ है, गलीज है। गलीज यानी गंदी वाली, गाड़ी वाले गलीज नहीं। खैर, तो ये खुब्स बातिनी है। खुब्स बातिनी बहुत बुरी चीज है। हम अगर खुदा न खास्ता हमारे अंदर कोई बुराई है, हम सबको उसी तरह से देख रहे हैं, ये सूए ज़न है, बदगुमानी है। बदगुमानी मैंने अर्ज किया था कल कि बहुत बुरी चीज है और इससे पनाह मांगनी चाहिए और अपने से इस सिफत को दूर करना चाहिए। इमाम बाक़िर अलैहिस्सलाम की एक रिवायत, इमाम सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं सुफियान सौरी से कि ए सुफियान सौरी, अद्दबनी अबी बेसलास, मेरे बाबा ने मुझे 3 चीजों के लिए अदब किया है, यानी 3 चीजें सिखाई हैं अच्छी। वनहा, फिर फरमाते हैं कि वनहा अन सलात, और 3 चीजों से मेरे बाबा ने मुझे मना किया है। इमाम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, सुफियान कहता है कि फर्जंद रसूल मौला, वो 3 चीजें जो आपके वालिद बुजुर्गार यानी बाक़िर अलैहिस्सलाम ने आपको सिखाई है, समझाई है, बताई है, वो कौन सी चीजें हैं? इमाम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि क़ाल ली या बुनय्या मन यस्हब साहिब अस्सूअ ला यस्लम, कि अगर कोई इंसान किसी बदकिरदार इंसान के साथ नशिस्त बर्खास्त रखेगा, उठेगा बैठेगा, उसके साथ मिले जुलेगा, आए जाएगा, ला युस्लम, ये इंसान सालिम नहीं रह सकता है, यानी महफूज नहीं रह सकता है। ये हत्मन इसके सिलसिले में लोग बुरा समझेंगे, इसको बुरा समझेंगे, इसको बुरा समझेंगे। मिसाल के तौर पर एक शराबखार से किसी की दोस्ती है, शराब, एक इंसान मालूम है सबको कि ये फला आदमी शराबी है या चोरी करने वाला है या जुआ खेलने वाला है, उसके साथ हम कितने भी पाक साफ शरीफ हों, कितने भी मुत्तकी परहेजगार हों, अगर मेरा उसके साथ उठना बैठना है तो हो ना हो एक दिन दूसरों के जहन में ये बात आएगी कि ऐसा तो नहीं कि ये आदमी शराबी के साथ बैठा है, जुआरी के साथ बैठा है, चोर के साथ बैठा है, ये खुद भी चोरी करता हो, ये खुद भी शराब पीता हो, ये खुद भी झूठ बोलता हो। लामोहल्ला ये बात आएगी जहनों में। लिहाजा मेरे बच्चे कभी भी ऐसे बदकिरदार इंसान के साथ उठो बैठो नहीं। फिर उसके बाद से फरमाते हैं दूसरी चीज, वमन ला युक़य्यद अल्फाज़हु यंदम, और वो इंसान जिसे अपनी जबान के ऊपर कंट्रोल नहीं है, वो हमेशा पशेमान होगा, पछताएगा, उसको पछताना पड़ेगा। लिहाजा कहा गया है कि जबान के ऊपर कंट्रोल कीजिए, बोलने के पहले सोचिए कि क्या बोल रहे हैं, सोच समझ के बोलिए, ताकि बाद में उसका खामियाजा न भुगतना पड़े, क्योंकि तलवार के जख्म तो भर जाते हैं लेकिन जबान का जख्म कभी भी नहीं भरता है। तीसरी चीज फरमाते हैं इमाम अलैहिस्सलाम, वमन यदखुल मदाखिल अस्सूअ युत्तहम, और अगर कोई इंसान
ایسی جگہ پہ جائے جہاں پہ تہمت کا اندیشہ ہو، کوئی اس کے اوپر اتہام الزام لگنے کا اندیشہ ہو، انسان وہاں پہ جائے. لا فرماتے ہیں کہ یتہم، وہ انسان متہم ہو جائے گا ایسی جگہ پہ جانے پہ. پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسجد میں معتکف تھے. ایک صبح کے وقت ایک دم سویرے ہی ایک جوان عورت پیغمبر اسلام سے ملنے کے لیے آتی ہے مسجد میں. پیغمبر اسلام اس سے گفتگو کرتے ہیں. جب وہ جانے لگتی ہے تو آتے ہیں مسجد کے دروازے تک اس کو خدا حافظ کرنے کے لیے، کیونکہ اعتکاف میں مسجد سے باہر آدمی نہیں نکل سکتا ہے. اچھا، وہ مسجد جو تھی دروازہ گلی میں تھا، پیغمبر وہیں گلی پہ اس سے خدا حافظ کر رہے تھے. اتفاق سے 2 آدمی اس گلی میں سے گزرے. جیسے ان کی نگاہ پیغمبر اسلام پر پڑی، پیغمبر کو کہا السلام علیکم یا رسول اللہ، سلام کر دیا پیغمبر اسلام. پیغمبر نے بھائی جواب دیا. وہ لوگ رکے نہیں، چل آگے بڑھ گئے. یہ خاتون جو تھی، یہ عورت جو تھی، جوان عورت، یہ چلی گئی. جیسے ہی وہ لوگ آگے بڑھے ہیں بغیر کچھ کہے سنے، پیغمبر نے انہیں روکا. سنو، کہاں جا رہے ہو؟ یہ ادھر آؤ ذرا نزدیک. پیغمبر نے نزدیک بلایا. کہا کہ یہ خاتون، یہ عورت جو تم نے ابھی دیکھا مجھ سے بات کر رہی تھی، یہ جوان عورت کوئی اور نہیں، میری بیوی ہے، اس کا نام صفیہ ہے. تو ان لوگوں نے کہا یا رسول اللہ میں نے تو کچھ بھی نہیں کہا، ہم لوگوں کے ذہن میں تو کوئی بات نہیں. تو پیغمبر اسلام نے کہا کہ شیطان جس طرح سے انسان کی نسوں میں خون دوڑ رہا ہوتا ہے، اسی طرح سے شیطان بھی خون کی طرح سے انسان کے دل و دماغ و جسم میں خطور کرنے کے فکر اور فراق میں رہتا ہے. وہ ہمیشہ جریان میں رہتا ہے، چلتا پھرتا رہتا ہے جسم انسان کے، بس موقع ملے اس کو. ایسا نہ ہو، میں نے یہ بات اس لیے بتائی ہے کہ تم لوگ ایسا نہ سوچو کہ پیغمبر خدا جا کر کے کہو کہ رسول اللہ جو ہے صبح سویرے ہی کسی جوان عورت سے وہ اکیلے میں گفتگو پوچھے، گلی میں کھڑے ہو کر کے بات کر رہے تھے. تو عزیزوں، یہ بدگمانیاں اچھی چیز نہیں ہے. پھر سفیان کہتے ہیں فرزند رسول، یابن رسول اللہ یا بنت رسول اللہ، فما الثلاث اللواتی نہاک عنہن، وہ 3 چیزیں کون سی ہیں جس کے لیے آپ کے بابا نے آپ کو منع کیا ہے. بڑی اچھی باتیں ہیں عزیزوں، سنیں. امام فرماتے ہیں نہانی ان اصاحب حاسد نعمت، میرے بابا نے مجھے منع کیا ہے ایسے انسان کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے سے جو دوسروں کی نعمتوں کو دیکھ کر کے حسد کرتا ہو. اللہ اکبر، کتنی بری صفت ہے. کسی کے پاس مال دولت مقام منزلت علم رتبہ کوئی چیز ہے، ہم معاشرے میں ہمارے ایسے افراد موجود ہیں، مردوں میں بھی عورتوں میں بھی، حسد کرتے ہیں. ہائے ہائے ہوتی ہے، ہائے ان کے پاس یہ، ہائے ان کے پاس یہ. ہائے ہائے جو ہے یہ صرف ہائے ہی نہیں ہوتی ہے، خود کو بھی برباد کرتی، دوسروں کو بھی لے ڈوبتی ہے یہ ہائے. پھر فرماتے ہیں وشامتن بمصیبت، ایسے شخص جو کسی دوسرے کی مصیبت کے اوپر خوش ہوتا ہو. ہمارے اختلافات ہیں بندے مومن سے، برادر مومن سے، پڑوسی سے، محلے والوں سے، خدا نخواستہ کوئی مشکل مصیبت کا وقت اس کے اوپر آ گیا، ہم آج بڑے خوش ہیں، اچھا ہوا، بہت اچھا ہوا، بہت اچھا ہوا، مزے لے رہے ہیں. بڑی بری صفت ہے، بڑی بری بات ہے یہ. ایسے افراد سے بچ کے رہنا چاہیے. ان چیزوں کو کبھی بھی ایسے لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا نہیں چاہیے. پھر اور تیسری چیز، اور حامل نمیمت، ایسا شخص جو ہمیشہ چغلخوری سخن چینی کے چکر میں رہے. آپ سے ملے تو دوسرے کی برائی، دوسرے سے ملے تو آپ کی برائی، تیسرے سے ملے تو آپ دونوں کی برائی. یعنی ادھر کی لکڑی ادھر لگانا، ادھر کی لکڑی ادھر لگانا ہے، آپس میں اختلافات پیدا کرنا. یہ 3 گروہ وہ ہیں جن کے لیے امام باقر علیہ الصلوۃ والسلام نے امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا تھا بیٹا ان لوگوں کے ساتھ نہ کبھی دوستی کرنا، نہ ان کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا، نہ ان سے ملنا جلنا. امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں ایک شخص تھا، وہ آتا ہے امام کی خدمت میں، آگے کہتا ہے کہ فرزند رسول میں کچھ دنوں سے سفر میں گیا ہوا تھا. سفر کے عالم میں ہی ایک دن رات میں نے خواب دیکھا. خواب میں نے دیکھا کہ بکری ہے یا بھیڑ ہے، بھیڑ بکری والا وہ جانور جس کے سینگ ہوتی ہے. تو روایات میں جو ہے 2-3 جانوروں کے نام لکھے ہوئے ہیں، بھیڑ بھی ہے، بکری بھی ہے، قوچ ہے، جنگلی بکری جسے کہا جاتا ہے. تو اس میں سے کوئی ایک چیز تھی جو میں نے دیکھا کہ میری بیوی کے پیٹ کے اوپر اس نے سینگ سے مارا ہے اس جانور نے. فوراً میں خواب سے گھبرا کر کے اٹھ کے بیٹھ گیا. میں نے کہا یہ کون سا عجیب سا خواب میں نے دیکھا ہے. اور پھر فوراً ہی میرے ذہن میں آیا کہ حتماً ہو نہ ہو میری بیوی نے مجھ سے خیانت کیا ہے، اور اب بتائیے میں کیا کروں. تو امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام نے جیسے یہ سنا، امام نے کہا کہ کیا
जिसे देसी जमाने का बकवास ताबीर तुमने किया है ख्वाब की। किसने तुमसे कहा है कि इस ख्वाब की ताबीर ये है? तुमको कैसे मालूम कि तुम्हारी बीवी ने तुम्हारे साथ खियानत किया? तुमने फौरन जो तुम्हारे जी में आया तुमने ताबीर उसकी ले लिया ख्वाब की। ये बदगुमानी के आसार आप देखें, बदगुमानी इंसान को कहां से कहां पहुंचा देती है। ख्वाब को ले जाकर के अपनी बीवी के ऊपर टैली कर रहा है ये इंसान। इमाम ने कहा इत्तेफाकन तुम्हारी ये ख्वाब बहुत अच्छा ख्वाब है, तुम्हारी बीवी ने अपनी इफाफत अपनी पाकदामनी की हिफाजत किया है, वो अपने आप को तुम्हारे लिए तैयार कर रही, मुहैया कर रही है। तुम ताबीर इसकी अच्छी भी कर सकते थे, क्या जरूरत थी तुमको पूरी ताबीर करने की इस ख्वाब की? अजीजों, हालात, समाज, मुआशरा बहुत सारी बुराइयों में गिरफ्तार है। खुदसाजी का महीना है। हमें चाहिए कि अपने आप को इन छोटी छोटी बुराइयां, यानी देखने में सुनने में बहुत छोटी छोटी बातें, लेकिन दर हकीकत ये बहुत बड़ी बड़ी बातें जिसके ऊपर बहुत सारे रवाबित हमारे खराब हो सकते हैं। मुमकिन है खानवादगी राब्ता हमारा खराब हो जाए, हमारा सोशल जो हमारे रवाबित हैं एक दूसरे से मिलना जुलना वो खराब हो जाए। तो ऐसी बदगुमानियों को अपने अंदर ना आने दें और इन बुराइयों से अपने आप को महफूज रखें। परवरदिगार आलम की बारगाह में दुआ है कि ये अशरे मगफिरत में हम तमाम लोगों की गुनाहों की मगफिरत फरमा और हम लोगों को इन बुरे औसाफ से दूर रहने की तौफीक अता फरमा। इमाम ज़माना के ज़ुहूर में ताजील फरमा। हम लोगों को तमाम इन बला मुसीबत बीमारी परेशानी जो फैली हुई इन तमाम सबको महफूज रखे इससे, जालिमीन से शर से मुसलमानों को बिलखुसूस मोमिनीन की परवरदिगार हिफाजत फरमा। अल्लाह अब तक अगर तो हमसे राजी नहीं हुआ है तो हम तमाम लोगों से राजी हो जा। आखिर में यही कहूंगा कि अगर गुफ्तगू से रिलेटेड कोई बात हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। वसल्लल्लाहु अला सय्यिदना मुहम्मदिन व आलिहि ताहिरीन अजमाइन।